बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, कोरोना के हवाले से या कोविड-19 के हवाले से दो बड़ी अहम खबरें हैं। रूस के सदर पुतिन ने एक इंटरव्यू में बताया है कि उन्होंने जब वैक्सीन करवाई तो उसके बाद उन्हें बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स या मुज़िर असरात महसूस हुए हैं। मिसाल के तौर पर जिस जगह पे वो दवाई लगाई गई या वो टीका या वैक्सीन लगाई गई वहाँ उन्हें दर्द महसूस हुआ और इचिंग यानी थोड़ी सी खारिश भी महसूस हुई। वैसे दुनिया भर से भी ये इतलात आ रही हैं कि जो लोग वैक्सीन लगवा रहे हैं, बहुत सारे लोगों को मुख्तलिफ जो हैं वो साइड इफ़ेक्ट्स सामने आ रहे हैं। बाज़ जगहों पर तो कुछ लोगों को फालिज भी हो गया है, कुछ लोगों को मस्कुलर पेन हुआ है, कुछ लोगों को जो है वो वर्टाइगो या सर का चकराना ये तकलीफ़ें महसूस हुई हैं। यही वजह है कि अब कोरोना की जो वैक्सीन है उसकी अफादियत के हवाले से बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। एक तो ये बताया जा रहा है कि इवन आफ्टर द वैक्सीनेशन तकरीबन 70% लोग तो इम्यून हो जाते हैं, इस बीमारी से महफूज हो जाते हैं, लेकिन 30% लोग फिर भी बीमारी के रिस्क पर मौजूद रहते हैं। इसके अलावा जो लोग इम्यून हो जाते हैं वैक्सीन के बाद, उन्हें भी बाज़ औक़ात पे दोबारा वैक्सीन हो जाता है, दोबारा कोरोना हो जाता है। इसी तरह कुछ लोग ऐसे भी सामने आए हैं जिन्हें एक दफ़ा कोविड-19 या कोरोना हुआ है और उनके अंदर एंटीबॉडीज़ पैदा हो गई हैं, यानी उनका डिफेंसिव सिस्टम जो है वो मुस्तहकम हो गया है, उसके अंदर कुव्वत मदाफ़ियत पैदा हो गई है इस बीमारी के हवाले से। इसके बावजूद भी फिर उन्हें दोबारा इस बीमारी का अटैक हुआ है। तो फिर यूँ समझ लें कि अभी जो है हम हवा में तीर चला रहे हैं। ये कुछ तस्दीक शुदा बात नहीं है कि आप कोविड-19 की वैक्सीन करवा लें तो आप महफूज हो गए, या आपको खुदा ना खास्ता कोविड-19 हुआ है और आपके अंदर एंटीबॉडीज़ पैदा हो गई हैं और आप फिर भी हमेशा के लिए महफूज हो गए हैं। नहीं, इस तरह नहीं है। ये अभी तहकीकात के मराहल से बीमारी जो है वो गुजर रही है। बीमारी, उसकी वजूहात, फिर ये स्प्रेड किस तरह होती है, फिर इसको हम एलिमिनेट किस तरह कर सकते हैं। लेकिन इसमें सबसे अहम बात जो अब तक सामने आई है वो यही है कि इसमें हम प्रिवेंटिव मेजर जो हैं, जो हिफाजती इक़दामात हैं, उनका सबसे ही अहम और कलीदी किरदार है। पुतिन की इस इंटरव्यू के बाद रूस की बहुत सारी आबादी ने, बहुत सारे शहरियों ने वैक्सीनेशन करवाने से ही सिरे से इनकार कर दिया है। और पुतिन ने यह भी कहा है कि हम इन गर्मियों के ख़त्म होने के बाद हम अपने मुल्क से को पूरा खोल रहे हैं, कोई लॉकडाउन नहीं होगा, क्योंकि इसकी वजह से गुर्बत फैल रही है। जितने हम कारोबार को बंद कर रहे हैं, तिजारत को रोक रहे हैं, लोगों की जो सरगर्मियां हैं, नकल व हरकत है, उसको लिमिटाइज कर रहे हैं, उसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट जो है पैदा हो रही है, मुल्क के अंदर लाकानूनियत फैल रही है, मुल्क के अंदर भूख का मसला पैदा हो रहा है, और वो लोग जो मुतवस्सित क्लास के थे वो अब निचले तबके में शुमार हो रहे हैं। वो बिलो दी जो एक मुफलसी एक जो लाइन होती है, अफलास की जो लाइन होती है, गुर्बत की जो लाइन होती है, उससे भी नीचे चले गए हैं। और कल ही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपने एक मैसेज में अपनी कौम को भी ये पैगाम दिया है। अगरचे कौम ये तवक्को कर रही थी, बहुत सारे लोगों के अंदर ये स्पेकुलेशन भी हो रही थी कि शायद पूरा मुल्क लॉकडाउन होने जा रहा है, ये लाहौर सिलसिला शुरू होगा, फिर तमाम बड़े शहरों को लॉकडाउन किया जाएगा और बिल आखिर एट द एंड ऑफ द डे पूरा मुल्क जो है लॉकडाउन कर दिया जाएगा। और उसकी वजह यही बताई जा रही थी कि ये जो तीसरी लहर है कोरोना की, ये पहली और दूसरी से भी ज़्यादा शिद्दत वाली लहर है। इसमें ज़्यादा कैजुअल्टीज़ हो रही हैं, ज़्यादा लोग जो हैं वो बीमारी से मुतासिर हो रहे हैं। और लाहौर के अस्पतालों की ये सूरत हाल बताई जा रही है कि वहाँ जो कोरोना के बेड्स हैं वो ख़त्म हो चुके हैं, और जो इस वक्त वेंटिलेटर थे वो भी अब दस्तयाब नहीं है। और जो लोग कोरोना से मुतासिर हो रहे हैं उनमें से ज़्यादातर वेंटिलेटर पर इस वक्त जो है ना वो डाल दिए गए हैं, क्योंकि उन्हें चेस्ट का और ब्रेथलेसनेस का, सांस की तकलीफ जो है महसूस हो रही है। लेकिन इमरान खान ने इन स्पेकुलेशंस और ये जो रूमर्स थी उनके बरक्स ये कहा है कि हम मुल्क को बंद नहीं कर सकते, क्योंकि वो इमरान खान समझते हैं, जानते हैं कि पाकिस्तान जैसा एक तरक्की पजीर मुल्क अगर अपने मुल्क को बंद कर देगा
پورے شہروں کو بند کر دے گا تو پھر لوگ بھوک کی وجہ سے ایک دوسرے کے اوپر جھپٹیں گے اور ملک کے اندر اس قدر افراتفری پیدا ہوگی کہ لوگ چھین کر کھانے کی چیزیں چھین کر وہ اپنا پیٹ بھرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ لیکن عمران خان نے یہ بات بڑی اچھی کی ہے کہ آپ کم از کم ماسک پہنیں، SOPs کا عمل کریں، سوشل ڈسٹینس رکھیں، اور جو عوامی اجتماعات ہیں، بھلے وہ پولیٹیکل ایکٹیویز ہوں، بھلے وہ ہمارے ریلیجیس ایکٹیویٹیز ہوں، تو ان چیزوں کو جو ہے لمیٹائز کرنے کی ضرورت ہے تاکہ لوگ ایک دوسرے سے فاصلے پر رہیں اور ایک متاثرہ شخص سے دوسرے جو لوگ ہیں، ہیلدی لوگ ہیں، وہ انفلوئنس نہ ہو سکیں، وہ متاثر نہ ہو سکیں، انہیں بیماری نہ ہو سکے۔ تو اب یہ جو کرونا کی جو صورتحال ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی جو شدت ہے اب پھر پوری دنیا میں بڑھتی جا رہی ہے، اور اس سے یقیناً پاکستان بھی مستثنا نہیں ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ لوگوں کے اندر آگاہی پیدا کی جائے اور یہ اپنے لاشعور میں بات بٹھا دی جائے کہ کرونا جلدی ہماری جان چھوڑنے والا نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی تو دیکھیں کہ باقی بیماریوں سے بھی لوگ سینکڑوں کی تعداد میں روزانہ مر رہے ہیں، لیکن ان بیماریوں کا نام کوئی بھی نہیں لے رہا۔ صرف اس کرونا کو ہے جو ہے اس کو لے کر بہت زیادہ خوف و ہراس پیدا کیا جا رہا ہے، اسے بڑھاوا دیا جا رہا ہے، اور اب لوگوں کو یہ پابند کیا جا رہا ہے کہ وہ اگر ٹریول کریں گے، وہ سفر کریں گے، ایون وہ حج پہ جائیں گے، عمرے پہ جائیں گے، کسی اور ملک پہ جائیں گے، تو ان سے پہلے ویکسینیشن کی سرٹیفکیٹ جو ہے نا وہ لی جائے گی، اس کے بعد ملک کے اندر داخل ہونے دیا جائے گا۔ تو یوں سمجھ لیں کہ دنیا کی جو بڑی بڑی طاقتیں ہیں جو یہ ویکسین بنا رہی ہیں، ملٹی نیشنلز ہیں یا وہ ممالک یا وہ قومیں جو پوری دنیا پر اپنا کنٹرول جو ہے وہ قائم رکھنا چاہتی ہیں اور اس کرونا سے زیادہ مالی فائدے اٹھانا چاہتی ہیں، انہوں نے یہ ٹھان لی ہے کہ دنیا کے سبھی لوگوں کو ویکسینیشن کروانی پڑے گی، اور ویکسین لگوانے کے بغیر ہمارا کوئی چارہ نہیں رہے گا، کیونکہ پھر ہم کسی بھی شہر میں، کسی بھی ملک، دوسرے ملک میں ہم سفر نہیں کر سکیں گے۔ تو جو اب تک کی تحقیقات آئی ہیں وہ یہی ہے کہ انسان جب ایک دفعہ متاثر ہو جاتا ہے اور اس بیماری سے بچ جاتا ہے تو پھر وہ کافی حد تک جو ہے وہ امیون ہو جاتا ہے، محفوظ ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں جو ہے وہ حفاظتی تدابیر کے ساتھ ساتھ اپنے اندر اس نیچرل جو امیونٹی ہے کہ تھوڑی بہت تکلیف ہوتی ہے لیکن 5-7 دن کے بعد بندہ محفوظ ہو جاتا ہے، اس کو پریفر کرنا چاہیے۔ اور اگر واقعی جو ویکسین ہے وہ ایفیکٹو ہے، اس کے سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں، اور وہ جو ہے اس چیز کی ثبوت موجود ہیں کہ وہ مفید بھی ہے اور اس پہ انحصار بھی کیا جا سکتا ہے، تو ویکسین بھی ضرور لگوانی چاہیے۔ لیکن بہرحال جس طرح اب روس کے صدر نے کہا ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر روس اور چین کی ویکسین کو خریدنے کا اجازت دی گئی ہے اور خود روس کا صدر کہا ہے کہ اس کے بہت سارے سائیڈ ایفیکٹس ہیں، تو بہرحال ہمیں خود فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے ویکسین جو ہے وہ کب کروانی ہے، نہیں کروانی۔ لیکن کوشش یہی ہونی چاہیے کہ اگر صحیح ویکسین ہے تو ہمیں ویکسین بھی کروانی چاہیے، لیکن ہمیں جو ہے پریونٹو میجر جو ہیں، حفاظتی تدابیر، وہ ضرور اختیار کرنی چاہیے، اور جو اس کا جو خوف و ہراس کی جو کیفیت ہے اس میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے۔ اب پاکستان میں روزانہ کہتے ہیں 40 سے 50 لوگ مر رہے ہیں، تو 40 سے 50 لوگ کیا 100 سے 200 لوگ تو اور بھی بہت ساری بیماریوں سے مر رہے ہیں۔ پاکستان میں تو لوگ سینکڑوں کی تعداد میں کالے جرقان سے مر رہے ہیں، اس کا تو ہم علاج کروا نہیں رہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کرونا کا بھی علاج نہ کروائیں، کرونا کا بھی علاج کروانا چاہیے، لیکن ایک خوف و ہراس نہیں پھیلانا چاہیے اور شہر بند نہیں کرنے چاہیے۔ اگر ہم نے لاک ڈاؤن کر دیا تو پھر یہ ہے کہ بھی کرونا سے اتنے لوگ نہیں مریں گے جتنی بھوک اور مفلسی اور غربت سے لوگ مر جائیں گے۔ اس لیے ارباب اختیار سے یہ گزارش ہے کہ لاک ڈاؤن کو چھوڑیں، اپنے ملک کے معروضی حالات کی روشنی میں کرونا کے حوالے سے ایک جامع قومی پالیسی ترتیب دیں اور اس پر ہی عمل کر کے قوم کو اس خوفناک صورتحال سے نجات دلائیں۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، سب سے زیادہ میرے اس پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔